पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन का रिवाइवल। पाकिस्तान से बरतानिया की फिजाओं में तैयारे उड़ने को तैयार हैं। हमने कोई सेफ्टी पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना। बराह रास्त 8 घंटे में वहाँ से पाकिस्तान पहुँचाएंगे और यहाँ से उधर पहुँचाएंगे। या डिनर जाके यूके में करें, ब्रेकफास्ट आप पाकिस्तान में करें। इस ओवरसीज हमारे बरतानिया में उनके लिए कोई सरप्राइज रखा गया आप लोगों की जानिब से? देखिए, बात यह है कि अगर सरप्राइज मैं अभी बता दूंगा तो फिर वो सरप्राइज तो नहीं ना रहेगा। एक तो जी हमने कुछ गिव अवेज रखे हैं उनके लिए, एक रूटीन के जो हर मुसाफिर को हम देंगे। PIA की बिरयानी बड़ी फेमस बिरयानी है, तो PIA शायद दुनिया की वाहिद एयरलाइन है जिसे हम डेड बॉडीज फ्री लाते हैं पाकिस्तान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देश परदेश में मैं हूं आपका मेजबान इमरान असगर। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन का रिवाइवल। पाकिस्तान से बरतानिया की फिजाओं में तैयारे उड़ने को तैयार हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन के मरकजी ऑफिस में, जहां पर डिप्टी डायरेक्टर ताल्लुकात आमा मलिक अतर अवान साहब मौजूद हैं। थैंक यू वेरी मच सर आपका। और इनसे हम आज पूरी डिटेल लेंगे कि आखिर बरतानिया जो तैयारे हमारे जा रहे हैं और 5 साल के बाद परवाजें हैं, क्या स्पेशल होने जा रहा है, कितनी बड़ी तादाद में पैसेंजर जाएंगे, क्या उनके लिए बेनिफिट है, और कोई क्यों दूसरी इंटरनेशनल एयरलाइन को छोड़कर PIA में सवार हो। अतर साहब, बड़ा मौका आने जा रहा है और PIA दोबारा इस्लामाबाद से बरतानिया की जानिब जाएगा। ये बताएं क्या तैयारियां हैं, किस तरह से 25 जो अक्टूबर है उस हवाले से तमाम तर इंतजामात क्या मुकम्मल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, 25 अक्टूबर को PIA अपनी फ़्लाइट रिजम्पशन करने जा रहा है यूके और ख़ास तौर पर मैनचेस्टर के लिए। उसके लिए इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर एक इफ्तिताई तकरीब होगी जिसमें ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब जो हमारे मिनिस्टर हैं, और एक ग्रैंड फंक्शन होने जा रहा है इस अजीम और तारीख़ी मौके पे कि 5 साल के बाद कि पाकिस्तानी एयरलाइन बराह रास्त पाकिस्तान से मैनचेस्टर के लिए उड़ान भरेगी। अतर साहब, जैसा कि आपने बताया कि प्रवास की तमाम तर तैयारियां मुकम्मल हैं, देश प्रदेश का व्यूअर हमेशा ये बात करता है कि हमारी सेफ्टी को इंश्योर क्यों करेगा। ये बताएं, हमारे जो पैसेंजर वहां से सवार होंगे बरतानिया से, उनकी जो फ्लाइट सेफ्टी है उसके लिए क्या इंतजाम किए? जहाँ पैसेंजर सेफ्टी की बात है तो PIA हमेशा कोई भी ऐसी परवाज़ नहीं उड़ाती जिसमें कोई खुदा न खास्ता कोई ख़राबी हो, जहाज़ में कुछ हो। तो मुसाफिरों की सेफ्टी, मुसाफिरों और ख़ास हमारे अमले की सेफ्टी को मुकद्दम रखा जाता है। और अब माशाल्लाह हम अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जहाज़ भी बोइंग 777 जो हैं वो उड़ान भरेंगे, और बिल्कुल ये फिट जहाज़ है, सारा बिल्कुल हर तैयारी सेफ्टी के लिहाज से जो आपने बात की मुकम्मल है। अतर साहब, ये बताइएगा, PIA का राज था बरतानिया की फिजाओं में, लेकिन 5 साल की गैर हाजिरी के बाद ऐसी तमाम छोटी बड़ी एयरलाइंस वो PIA की जगह उन्होंने ले ली। आपका तमाम पैसेंजर वहां पे कन्वर्ट हो गया। अब ऐसा क्या होगा कि वो पैसेंजर जो है वहां से टिकट नहीं लेगा और फौरी PIA में बैठेगा और मैनचेस्टर से डायरेक्ट इस्लामाबाद आएगा? क्या ऐसा स्पेशल चीज जो है उसमें होगी? कि जब PIA की फ्लाइट्स बंद हुई थी बैक इन 2020, उस वक्त PIA यूके के लिए, जिनमें लंदन, मैनचेस्टर, बर्मिंघम, कोई हफ्तावार 22 के करीब परवाजें हम चलाते थे। अच्छा, अब जो PIA दोबारा से शुरू कर रहा है तो सबसे बड़ी बात यह है कि पैसेंजर कॉन्फिडेंस का मैं आपको बताऊं कि हमारी पहली फ़्लाइटें ही फुल हो चुकी है, और हमें डिमांड ये है कि हम चूँकि अब हफ्तावार 2 परवाज़ें शुरू कर रहे हैं कि जी आप ज़्यादा परवाज़ें जो है वो ऑपरेट करें ताकि ज़्यादा लोग, ज़्यादा मुसाफिरों को हम केटर कर सकें। तो और सबसे बड़ा जो एज है कि जो लोग पहले दूसरी एयरलाइन से कोई 8, 16, 17, 18 घंटे में पाकिस्तान पहुंचते थे, हम उनको बराह रास्त 8 घंटे में वहाँ से पाकिस्तान पहुंचाएंगे और यहाँ से उधर पहुंचाएंगे। या डिनर जाके यूके में करें, ब्रेकफास्ट आप पाकिस्तान में करें। इसी तरह वहाँ से हम जहाज़ हमारा 7 बजे उड़ेगा और वो शाम में आप अपना लंच वंच करके चाय पी के घर से आराम से निकलें और सुबह ब्रेकफास्ट आप पाकिस्तान में करें, सुबह 7 बजे लैंड करेगा। अतर साहब, ये बताएं नेक्स्ट क्या प्लान है? हम कब देखेंगे कि आप लाहौर से लंदन जा रहे हैं, कब देखेंगे आप बर्मिंघम जा रहे हैं? ये कब तक ये सारे देखिए जी कि ये अब चूंकि हमने अब रिवाइवल किया है तो पहले फर्स्ट फेज में हम मैनचेस्टर जा रहे हैं सर। अगला फेज जो है हमारा इंशाल्लाह लंदन का होगा। उसके लिए हम पहले इस्लामाबाद से इंशाल्लाह शुरू करेंगे, फिर उसको आहिस्ता आहिस्ता हम बढ़ाएंगे लाहौर से भी, और बर्मिंघम की जो आप बात कर रहे हैं कि हम यानी उन सारे पॉइंट्स पे जाएंगे जहाँ पे PIA पहले ऑपरेट करती थी। अतर साहब, ये बताइएगा, मील बड़ा इंपॉर्टेंट है। जब आप 8 घंटे की प्रवास कर रहे हैं और पाकिस्तानी उसमें सफर कर रहे हैं
تو ان کے لیے میل کی کیا کوئی اسپیشل ڈشز آ رہی ہیں، اور خاص طور پہ بزنس کلاس کی آپ کی کیا سچویشن ہے سر؟ میل جی اسپیشل میل پی آئی اے کی بریانی بڑی فیمس بریانی ہے، زبردست. لوگ بڑے ہمارے مسافر بڑا پسند کرتے ہیں، اور خاص طور پہ جب آپ بات کریں اوورسیز کی تو وہ تو بڑے لور ہے اس کی ہماری بریانی کے. تو ہم نے بڑا اسپیشل انتظامات کیے ہیں، اسپیشل مینیو انٹروڈیوس، نیا مینیو انٹروڈیوس کیا ہے. ٹھیک ہے. تو ورائٹی آف فوڈز ہوں گی ان فلائٹس پہ، اور بزنس کلاس میں بھی اسی طرح ہوتا ہے. تو انشاءاللہ ایک مسافروں کو ہم ایک محفوظ اور آرام دہ سفر کی گارنٹی دے سکتے ہیں. برٹش شہری ہیں یا اوورسیز ہیں ہمارے برطانیہ میں، ان کے لیے کوئی سرپرائز رکھا گیا آپ لوگوں کی جانب سے تاکہ ہم اس کو اچھی یاد کے طور پہ جو ہے وہ پیسنجر لے کر جائے؟ تو وہ تھوڑا ہمیں ڈسکلوز کریں. دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر سرپرائز میں ابھی بتا دوں گا تو پھر وہ سرپرائز تو نہیں نہ رہے گا. تھوڑا سا کوئی ہنٹ جو ہے میرے ویورز کو پتہ چلے تاکہ. ایک تو جی ہم نے کچھ گیو اویز رکھے ہیں ان کے لیے، ایک روٹین کے جو ہر مسافر کو ہم دیں گے. ٹھیک ہے سر. ایک کچھ ہم نے ایسے کچھ لکی ڈرا کریں گے دوران پرواز. اچھا. کہ مسافروں میں سے ہم چوز کریں گے اور ان کو کچھ خصوصی انعامات دیں گے. گڈ. اور تیسرا ایک ہم بتایا جاتا ہے کہ موبائل وغیرہ جی بس کچھ ایسا ہی معاملہ ہے. اور ایک بہت بڑا انعام بھی ہم دیں گے، وہ اس کی قرآن اندازی ہم اسلام آباد ایئرپورٹ پہ کریں گے. اچھا سر، یہ بتائیے کہ آپ لوگوں کا یہاں سے آپریشن مکمل ہے، برطانیہ میں آپ لوگوں کے دفاتر مکمل طور پر بحال ہو چکے ہیں، سٹاف جا چکا ہے، جو کرو جائے گا ان کے حوالے سے کیا انتظامات کیے گئے؟ کرو جو ہے جی، جیسے یہاں سے کرو جائے گا یہ تو وہاں پہ اتر جائے گا کیونکہ وہ ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں، ان کا ریسٹ انوالو ہوتا ہے. تو ہم نے واپسی کی پرواز کے لیے کرو بھجوا دی ہے وہاں پہ. وہاں پہ ہمارا آفس پہلے ہی فعال ہے کیونکہ پی آئی اے پہلے بھی آن لائن سیل کرتی رہتی ہے، ہمارے ایگریمنٹس ہوتے ہیں دوسری ایئر لائنس کے ساتھ، تو ہمارا وہ سیلنگ پروسیس چلتا رہتا ہے. اطہر صاحب، کوئی بھی ایئر لائن ہو اس کے ٹکٹس بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں، اور خاص طور پہ جو ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے لیے کیا کوئی سہولت کی گئی ہے کہ وہ بڑی آسانی سے اپنے ٹکٹ بکس کر سکیں، تبدیل کر سکیں؟ کوئی اس طرح سے ان کو ریلیف ملے گا تاکہ لوگ جو ہے پی اے کی جانب کھینچے چلے ہیں؟ جی ہمارا جو ڈیجیٹل سسٹم ہے، بکنگ کا جو نظام ہے، اس کے لیے جو آج کے جدید تقاضے ہیں ان کے ساتھ پی آئی اے الائنڈ ہے. ہماری ویب سائٹ سے بھی ٹکٹ خریدا جا سکتا ہے، ہماری اپلیکیشن ہے پی آئی اے ایپ جو ہے وہ فونز پہ، اینڈرائڈ پہ، آئی او ایس پہ، ہر ایک پہ اویلیبل ہے، وہاں سے بھی خرید سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ ڈائریکٹ کال کر کے پی آئی اے سے ہمارے کال سینٹر پہ اگر آپ فون کریں تو آپ اپنی ڈیٹیلز دیں، اپنے کریڈٹ کارڈ کی ڈیٹیلز دیں، وہاں سے بھی آن لائن ہم بکنگ کر کے بھیج دیتے ہیں. ہمارے آفیسز موجود ہیں، اس کے علاوہ ٹریول ایجنٹس کا ہمارا نیٹ ورک ہے. تو ہر جگہ سے وہ کوئی میرا مطلب ہے کہ بڑی آسانی ہے. ہمارے اوورسیز پاکستانیز کو ڈیڈ باڈیز پاکستان شفٹ کرنے میں بڑی ٹربل رہتی ہے، اور اس میں کئی ہزار پاؤنڈ انوالو ہوتے ہیں، تو پھر جا کے کوئی ڈیڈ باڈی آ سکتی ہے. جی پی آئی اے نے ہمیشہ اپنے جو پاکستانی جو ملک سے باہر رہتے ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ وہ ان کو ڈیڈ باڈیز لانے میں مسئلہ ہوتا ہے، ہزاروں پاؤنڈ خرچ ہوتے ہیں، تو پی آئی اے شاید دنیا کی واحد ایئر لائن ہے جو کہ جہاں پہ پی آئی کا نیٹ ورک ہے وہاں سے ہم ڈیڈ باڈیز فری لاتے ہیں پاکستان. کوئی اس کا چارج نہیں کرتے، بالکل کچھ نہیں ہوتا، بلکہ اس کے ساتھ جو مسافر ہوتا ہے اس کے لیے بھی ہم ڈسکاؤنٹ آفر کرتے ہیں. تو یہ برطانیہ کے جی برطانیہ کے لیے بھی یہ بالکل ہوگا جی، بالکل ہوگا، بالکل، یعنی کہ یہ اپرووڈ چیزیں ہیں، یہ ہوں گی، یہ سہولت وہاں پہ بھی ملے گی. اس پہ کوئی 8 سے 10 ٹن کارگو ہمارا بک ہو چکا ہے یہ گارمنٹس کا، یہ ڈائریکٹ وہاں پہنچ جائے گا. اور یہ سب کمرشل ایکٹیویٹی، یہ کمرشل ایکٹیویٹی میں آتا ہے جی. یہ اس سے بھی پی آئی اے کو ایک اچھی انکم ہوتی ہے، ہینڈسم انکم ہوتی ہے. جی آپ نے سنا اطہر اوان صاحب نے پورا آپ کو ڈیٹیل بتا دی کہ بیسیکلی برطانیہ کا جو ریوائول ہوا ہے پی اے کا، اس کو کس طرح سے آپریٹ کیا جائے گا، سیفٹی سٹینڈرڈز کیا ہوں گے، جو ہمارے مہمان ہوں گے، پیسنجر ہوں گے، ان کے ساتھ کیا ٹریٹمنٹ کی جائے گی، اور جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے ٹکٹنگ. اس کے حوالے سے انہوں نے اسپیشل ٹیمیں جو ہیں برطانیہ میں پہنچا دی ہیں. آن لائن تمام چیزیں اویلیبل ہیں. آپ جس طرح پہلے اپنی پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کو پریفر کرتے تھے، ہمیں امید ہے کہ پی اے یہ دوبارہ اس جو ٹارگٹ ہے اس کو اچیو کرے گا، اور دوبارہ اوورسیز پاکستانیوں کے دلوں کی دھڑکن بنے گا، اور باقی تمام ایئر لائنز دیکھتی رہیں گی کہ پاکستان انٹرنیشنل کا جو فلیگ ہے، جو طیارہ ہے، وہ انشاءاللہ بھرپور طریقے سے برطانیہ میں جھومتا رہے گا.